अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अटावा टाइम चैनल की महफ़िल में खुश आमदीद। आज हम आपकी खिदमत में जिस फ़िल्म पर रिव्यू पेश करने जा रहे हैं वो है 1954 में रिलीज़ होने वाली एक नायाब फ़िल्म रात की बात। नाज़रीन, देखिए हम आपके लिए कैसी कैसी नायाब फ़िल्मों की कहानियाँ और उन पर रिव्यूज़ लेकर हाज़िर होते हैं जिनका आज कहीं नामो निशान भी नहीं। इस फिल्म यानी रात की बात की कहानी और किरदारों के बारे में यकीनन आप इससे पहले नहीं जानते होंगे, और हमारा ये रिव्यू देख और सुनकर आपको बिलाशुबा ऐसा ही लगेगा कि जैसे आपने ये फिल्म देख ली हो। दोस्तों, हम महज नाम गिनवाने या रस्मी मालूमात देकर वीलॉग ख़त्म करने पर यकीन नहीं रखते, बल्कि हमारी कोशिश होती है कि फ़िल्म पर ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तनद मालूमात, तारीख़ी हवालों और ज़ाती तहक़ीक़ की बुनियाद पर गुफ्तगू की जाए ताकि फ़िल्मी तारीख़ को दुरुस्त शक्ल में महफूज रखा जा सके। हम पूरे एतमाद के साथ ये दावा करते हैं कि इस नोयत के तहक़ीक़ी और मालूमात से भरपूर वीलॉग्स इससे पहले किसी ने कम ही किए होंगे। लेकिन फ्रेंड्स, इस सब के बावजूद अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें, वीडियोस को लाइक और शेयर भी ना करें, तो क्या ये नाइंसाफ़ी नहीं? प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को आखिर तक देखा कीजिए, क्योंकि आपकी तरफ से हमारी हौसला अफजाई की वाहिद यही सूरत है। व्यूअर्स, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई फ़िल्म अपने दौर में कामयाब रही या नाकाम हुई। असल चीज़ है तारीख़ और रिकॉर्ड को दुरुस्त रखने की, और यही काम हम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आइए अब आते हैं अपने असल मौजू यानी हमारी आज की फ़िल्म रात की बात पर अपने रिव्यू की तरफ। नाज़रीन, इस फ़िल्म को रहनुमा फ़िल्म्स के बैनर तले लाहौर में तैयार किया गया। इसके फ़िल्मसाज सैफुद्दीन सैफ, हिदायतकार, कहानी नवीस और मकालमा नगार अनवर कमाल पाशा, नगमा नगार सैफुद्दीन सैफ और कतील शिफाई, मौसीकार मास्टर इनायत हुसैन और अक्कास जाफ़र बुखारी थे। फिल्म की कास्ट में सबिहा खानम, संतोष कुमार, गुलशन आरा, शमीम, एम इस्माइल, अजमल, आसिफ जा, अलाउद्दीन, सादक अली, निघत सुल्ताना, हमालिया वाला और एक नए अदाकार फ़िरोज़ के नाम शामिल थे। फिल्म का आगाज़ एक छोटे से गांव से होता है जहां एक लड़की शांति डाकिये के फ़राइज़ अंजाम देती है और वो वर्दी पहनकर गांव में चिट्ठियां तकसीम कर रही और साथ साथ गाना गा रही होती है। चिट्ठियां बांटते बांटते वो गांव के नौजवान जागीरदार संतोष के घर पहुंचती है, जहां मालूम होता है कि दोनों में पहले ही से मोहब्बत का रिश्ता उसवार है और वो शादी करना चाहते हैं। कुछ रोज़ गुजरते हैं तो डाकिया का शहर में तबादला हो जाता है। इस दौरान संतोष अपने एक नुमाइंदे मुनीम के ज़रिए शांति के घर वालों से शादी की बात पक्की करा लेता है ताकि वापसी पर बाकायदा निकाह हो सके। जब ये इत्तला शांति को मिलती है तो वो शदीद जज्बाती कैफियत में गाना गाते हुए कोठे से गिर जाती है और चोट लगने से अंधी हो जाती है। इसी मकान में एक थिएटर का अदाकार राजन भी मुकीम होता है, जो शांति की हालत देखकर उसकी बीनाई वापस लाने के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ करने का ऐलान कर देता है। शांति का बाप इस हादसे की हकीकत संतोष से छुपा लेता है ताकि उसका रिश्ता मुतासर ना हो। उधर संतोष का एक दोस्त बुर्ज लालच और बदनिश्ती में मुब्तला होकर एक दलाल के ज़रिए एक बाजारी तवाइफ अलबेली को संतोष के फांसने के लिए इस्तेमाल करता है ताकि वो उसकी जायदाद पर कब्जा कर सके। आखिरकार ऐन वक्त पर राजन की मुसलसल कोशिशों से शांति की बीनाई वापस आ जाती है। साजिशी किरदार बेनकाब होकर सजा पाते हैं। शांति और संतोष एक हो जाते हैं और यूं फिल्म अपने अंजाम को पहुंचती है। रात की बात इन दो पाकिस्तानी फिल्मों में से एक थी जो साल 1954 में ईद उल फितर के मौका पर नुमाइश के लिए पेश की गई। फिल्म की इब्तिदा जिस गाने से होती है वो अगरचे अच्छा है, लेकिन सोचने की बात यह है कि ऐसे मनाजर का असल ज़िंदगी से कभी दूर का भी कोई वास्ता रहा है या नहीं। गांव में एक नौजवान दोशीदा का वर्दी पहनकर चिट्ठियां तकसीम करते हुए गाते फिरना कुछ ज़रूरत से ज़्यादा
غیر ضروری محسوس ہوتا ہے۔ یہ فلم کمزور کہانی، سطحی مکالموں اور غیر متاثر کن ہدایت کاری کا مجموعہ ہے۔ کہانی وہی پرانی، گھسی پٹی اور آزمودہ ترکیب پر مبنی جس کی جھلک اس دور کی اکثر پاکستانی فلموں میں ملا کرتی تھی۔ اس میں تخیل، جدت اور فکری گہرائی کا شدید فقدان ہے۔ فلم کے پروڈیوسر معروف شاعر سیف الدین سیف تھے، چنانچہ ان سے یہ توقع تھی کہ کم از کم کہانی یا مکالموں میں شاعرانہ حسن، رومانویت یا کم از کم فنکارانہ نفاست تو ضرور نظر آئے گی، مگر بدقسمتی سے ایسا نہ ہو سکا۔ فلم میں مزاحیہ کردار ضرورت سے زیادہ شامل کیے گئے، مزید یہ کہ ہدایت کار کی عدم توجہی اور کیمرہ ورک کی سادگی کے باعث کئی سنجیدہ کردار بھی غیر ارادی طور پر مزاحیہ بن گئے۔ فلم میں تفصیلات کی بھرمار ہے، مگر ایکشن، حرکت اور ڈرامائی تاثر نام کی کوئی شے نہیں، جس سے فلم کا ٹیمپو سست پڑ جاتا ہے۔ اداکاری کے اعتبار سے سبیحہ خانم نے شانتی، اجمل نے راجن اور ہمالیہ والا نے برج کے اپنے اپنے کرداروں کو نبھانے کی پوری کوشش کی، مگر کرداروں کی کمزوری اور کہانی کی ڈھیلی ڈھالی ساخت نے ان کی محنت کو نمایاں نہیں ہونے دیا۔ سنتوش کمار ہیرو سنتوش کے کردار میں اپنا سپاٹ چہرہ لیے کوئی خاص تاثر نہ دے سکے، جبکہ گلشن آرا البیلی طوائف کے رول میں اپنا کردار اچھا نبھا گئی۔ تمام کردار مکمل طور پر سیدھی لکیر پر چلتے ہیں، نیک آخر تک نیک اور بد آخر تک بد۔ انسانی فطرت کی پیچیدگی، اندرونی کشمکش اور تضادات فلم میں کہیں دکھائی نہیں دیتے، حالانکہ یہی عناصر کسی بھی بڑے فن پارے کی بنیاد ہوتے ہیں۔ مجموعی طور پر رات کی بات ایک سادہ، بے جان اور سست رفتار فلم تھی۔ ایڈیٹنگ کی خامیاں واضح رہیں، اگرچہ گانے بہتر تھے، مگر خراب ریکارڈنگ اور کمزور موسیقی کے باعث یہ فلم بینوں کو متاثر نہیں کر سکے۔ فلم میں کل 6 گیت شامل کیے گئے، جن کے بول یہ ہیں۔ نمبر 1، میں نوکر ہوں سرکاری، سر پر پگڑی گلے میں تھیلا۔ نمبر 2، میرا انگ انگ بنے جل ترنگ، سنگ سنگ جیا۔ نمبر 3، دل دینا دے کر پچھتانا ایک پرانا کھیل ہے۔ نمبر 4، جلا کے میرا آشیاں تڑپ رہی ہیں بجلیاں۔ نمبر 5، آنکھوں ہی آنکھوں میں فسانے ہو جاتے ہیں۔ اور نمبر 6، تیری میری آنکھ لڑی ہے چوری چوری آ کے مل جا۔ ان گیتوں میں سے دوسرا گیت قتیل شفائی کا تھا، جبکہ باقی تمام سیف الدین سیف نے لکھے۔ فلم کے چونکہ ریکارڈ میسر نہیں ہیں، اس لیے ان کے گلوکاروں کا معلوم نہیں ہو سکا۔ تمام گانوں کو مجموعی طور پر اچھا کہا جا سکتا ہے، دھنیں قابل سماعت تھیں۔ خاص طور پر ابتدائی گانا خاصی دلچسپی پیدا کرتا ہے، مگر مناسب سچویشن کی کمی اور ناقص ریکارڈنگ کے باعث یہ گیت مکمل اثر قائم نہیں کر پائے۔ یہ فلم جمعرات 3 جون 1954 کو عید الفطر کے روز لاہور کے ریگل اور صنوبر سینما میں نمائش کے لیے پیش کی گئی اور یہاں 6 ہفتے تک چلی، جبکہ کراچی میں اس کی نمائش جمعہ 2 جولائی 1954 کو مین سینما ناز پر ہوئی اور یہاں صرف 4 ہفتے چل سکی۔ تو فرینڈز، یہ تھا ہمارا آج کی فلم رات کی بات پر ریویو اور اس کی مختصر کہانی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز اس ریویو سیریز کو مزید بہتر بنانے کے لیے اپنی تجاویز ضرور دیا کیجیے، تاکہ ہم اپنے اس سلسلے کا معیار مزید بہتر بنا سکیں۔ اور دوستو، نوٹ فرما لیجئے، ہم اپنے آئندہ ویلاگ میں آپ کے لیے جس فلم پر ریویو اور اس کی کہانی لے کر حاضر ہوں گے، یہ ایک لوک رومانوی داستان پر بنائی گئی اردو فلم تھی، سسی۔ اس فلم کی نمائش پر بھارت میں پابندی لگا دی گئی۔ یہ پابندی کس الزام کی بنیاد پر لگی، یہ ہم آپ کو اسی فلم کے ریویو میں بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ اب اجازت دیجیے، اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔